पूरे कश्मीर के घरों में मातम छाया हुआ है। आपके बिना हमारी जिंदगी अधूरी है। पहली डेड बॉडी मैंने उठाई थी, ये बहुत ज्यादा ही गलत हुआ है, बहुत ज्यादा गलत हुआ है। सारे लोग नम हैं, सारे लोग रो रहे हैं। आपने जी हम घर पे बैठे हुए थे तो हमारे घर में जो मेरी चाची है उसकी डेथ हुआ था, तो हम उसी के घर पे बैठे हुए थे और हमारे साथ वहाँ पे बहुत सारे लोग जो ताज़ियत में आए हैं और खासकर जो पौनी स्टैंड का जो प्रेसिडेंट है मिस्टर वहीद वानी साहब, उनको जब ये मैसेज आया तो उन्होंने मतलब अपने ग्रुप में भी मैसेज डाला कि बाईसरन में ये इंसिडेंट हुआ है कि उसी के साथ हम गए हैं। तो जब हम पहुंचे लगता है 3:30 बजे के करीब हम पहुंचे। हमने जहाँ पे जो वहाँ पे जख्मी देखा है उनको हमने पानी पिलाया और वहीद साहब और रईस अहमद भट्ट साहब वो भी यूनियन का प्रेसिडेंट है, ये घोड़े वाला यूनियन का प्रेसिडेंट है। तो हम सब मिलके वहाँ पे आए हैं। बहुत सारे लोगों को हमने घोड़े पे बिठाया है, जो चल नहीं पाया उनको हमने कंधे पे उठाया और बहुत सारे लोगों को हमने पानी भी पिलवाया है। कि हमने वहाँ पे ये इंसानियत के नाते पहले तो इंसानियत है, बाद में धर्म है, क्योंकि ये हमारा हक बनता था कि वो लोग हमारे मेहमान है, हमारा रोजी रोटी उन पे चलते थे। कि हमने जो वहाँ पे देखा है हमने उनको बोलो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, लोकल लोग आए हैं वहाँ पे। तो फिर हमने उनको कंधे पे लेके यहाँ पे हॉस्पिटल तक पहुंचाया है और वो लोग बोलते कि हमको पानी पिला, वो है, हम डर गए हैं। तो हमने बोला डरने की कोई बात नहीं है, यहाँ पे प्रेसिडेंट भी आया है और बहुत सारे जो भी लोग हैं, घोड़े वाले भी लोग हैं वहाँ पे। जिनको हम मतलब उठा पाया उनको हमने उठाया है, इसीलिए कि बाकी लोगों को हम 10, 15, 20 लोगों को हमने घोड़े पे भी बिठाया है और बाकी जो इंजर्ड थे उनको हमने कंधे पे उठा के हॉस्पिटल तक पहुंचाया है। सर उस वक्त बहुत हालत खराब थी, आपने अपनी जान की परवाह और हमने अपने जान की परवाह न करे हुए उनको वहाँ पे जाके मतलब हमने उनको मदद किया है। वहाँ पे जो हमने देखा था वहाँ पे, तो वहाँ पे बहुत सारे लोग हैं कि वो रो रहे हैं कि हमको मतलब बचा, तो हमने उनको और आपका एक वीडियो भी वायरल हुआ है उसके हाँ, वो तो हमने उनका पापा था, उनकी माँ था और वो बच्चे था। उनकी माँ थोड़ा हैवी था, उनको 2 घोड़े वालों ने मतलब एक घोड़े वाले ने कंधे पे उठाया था और एक घोड़ा वाला उनको पीछे से टांगे पकड़ के नीचे ले मेरे वो जो उनका बेटा था, मैंने उनको अपने कंधे पे लेके यहाँ हॉस्पिटल तक पहुंचाया है। सर तो कुछ खबरें आ रही है कि वहाँ पे कुछ गलत नहीं, ये तो सब गलत है। वहाँ पे जो भी वहाँ पे जो भी टूरिस्ट बोल रहा है कि हमको पता नहीं ये कैसे हुआ है, क्या हुआ है, तो हम सब अपने मतलब कोई फोटोग्राफी में मस्त था, बाकी जो भी लोग थे वहाँ पे किसी को पता नहीं कि ये कैसे हुआ है। तो कितना बड़ा टूरिज्म को हम देखें कितना नुकसान, बहुत सारा नुकसान हुआ है कि पूरे कश्मीर के घरों में मातम छाया हुआ है। हम उनको रिक्वेस्ट करके कि हमको अकेला मत छोड़े, कि आप ही के लोगों के से हमारे रोजा रोटी चलते थे, क्योंकि पूरे कश्मीर के घरों में मातम छाया। आप भी अगर किसी के घर में भी जाओगे, मतलब यहाँ पे छोटा सा दुकान जो दूध बेचेगा, कुछ भी मतलब छोटे से दुकान पूरे गली या मार्केट में पूरा बंद है, पूरा शट डाउन है। इसमें हम पुरजोर से निंदे करते हैं कि इसमें मतलब ऐसा कभी होना नहीं चाहिए। इंसानियत का मतलब मामला है, इंसानियत, धर्म तो अलग है, पहले तो इंसानियत को देखना चाहिए। देखा कि एक भाई हाफतनार का वो भी शहीद हो हाँ, वो भी शहीद हो गया था। तो हम जब वहाँ पे पहुंचे तो हमने मतलब 5-6 लोग उधर देखते, वो रो रहे थे कि हमको हेल्प करो। फिर हमको देखा, हमारे आंखों में आंसू नहीं। हम अब उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि हमको अकेला मत छोड़े, क्योंकि आप जब लोग आते हैं तो हमारे घरों में चिराग जलते हैं। आप हमको कश्मीरी को आप मत छोड़े, अकेला मत छोड़े। आप हमारे भाई हैं, हम हिंदुस्तानी हैं, आपके बिना हमारी जिंदगी अधूरी है। मैं एटीवी स्टैंड का प्रेसिडेंट हूँ। हमें एक्चुअली कॉल मिली थी पुलिस स्टेशन से कि हमें बाइक्स की रिक्वायरमेंट है एंड सडनली मार्केट में पूरी अफरा तफरी फैल गई। हम डर गए। हम पहले तो हम बाइक्स लेके घर चले गए, उसके बाद फिर एसएचओ की कॉल आई कि नॉर्मल सिचुएशन नॉर्मल है, रेस्क्यू के लिए जाना है। फिर हमने सारी अपनी बाइकें उठा के हम पूरे उधर बाईसरन वैली की तरफ चल पड़े, क्योंकि वो नॉन मोटरेबल रोड है, वहां पे गाड़ी नहीं जा सकती, कोई भी गाड़ी नहीं गई। हम एटीवीज लेके गए थे। हम पिछले 2 दिन से जितने भी दिन वहां पे फोर्स के लिए गए थे, पुलिस को लेके गए थे, वो बॉडीज को रिकवर की। पहली डेड बॉडी मैंने उठाई थी, जो कपल था वो नेवी ऑफिसर, उनको मैं लेके आया था। ऑन द वे मैं रुका, मैंने उनकी पल्स चेक करी, बट वो डेड थे। मैंने उनकी जो वाइफ थी उनको झूठ बोला कि ये जिंदा है, आप टेंशन मत लीजिए, मैं इनको लेके जाऊंगा हॉस्पिटल। और जो ही मैं एम्बुलेंस के पास पहुंचा, उन्होंने वहां से रिकवर करके उनको हॉस्पिटल लेके गए। तो कितने को इंजर्ड थे रेस्क्यू किया? लगभग से हमने 4-5 को बाइक्स पे ही लेके आए। उसके बाद बाकी घोड़े वालों ने, बाकी सब ने पूरी मदद की इनको। तो अगर हम देखें ये मतलब दिलदोज वाक़या था, बहुत ज्यादा। आप बिलीव नहीं करोगे, मैं 4 बार रोया जो ही मैंने वो मंजर देखा वहां पे, क्योंकि ये
انسانیت کے لحاظ سے، نہ کہ ہمارا روزگار ہٹ ہوا ہے وہ چیز نہیں ہے، بٹ انسانیت کے ایز ہیومینیٹیرین بیسس مطلب یہ بہت زیادہ ہی غلط ہوا ہے، بہت زیادہ غلط ہوا ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ ان فیوچر یہ ساری چیزیں ریپیٹ نہ ہو اور یہ چیزیں نہ ہو ہمارے کشمیر میں. میں مشتاق پہلگامی ہوں. میں سوشل انوائرمنٹل ایکٹیوسٹ ہوں. یہاں پہ میں ہوٹل گیسٹ ہاؤس آنر ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ بھی ہوں. تو جو یہ دلدوز حادثہ ہوا ہے، سارے لوگ نم ہیں، سارے لوگ رو رہے ہیں. آپ نے خود دیکھا اتنے دنوں سے، آج تیسرا دن ہوا ہے اور کہیں زیادہ فرق محسوس نہیں ہوتی ہے لوگوں میں. جو مون ہے، جو ماتم ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہو رہی ہے اور نہ ہو سکتے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. ایسی ٹریجڈی ہوئی ہے جو ہم نے زندگی میں کبھی دیکھی نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز آج میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ انسانیت جو ہیومنٹی ہے کہیں نہ کہیں زندہ ہے. آپ نے یہ کیسر ہے، ارشاد کو بھی دیکھا آپ نے، سجاد بٹ کو دیکھا، یہیں کے لوگ ہیں. تو انہوں نے اپنی جانوں کو جو ہے خطرے میں ڈال کے جو ہے وہاں سے ٹورسٹوں کو ریسکیو کیا، وہاں سے اٹھایا. جتنے بھی وہ انجرڈ تھے، جتنے بھی زخمی تھے، ان کو وہاں سے لایا، ہاسپٹل لایا. اور ہاسپٹل میں بات بتاؤں، میں وہاں پہ کھڑا تھا، ہمارے کم سے کم 300 ایسے یوتھ تھے جو تیار تھے کہ خون دینے کے لیے، لیکن خون کی ضرورت وہاں نہیں پڑی. بدقسمتی ہے کیونکہ ہم چاہتے تھے خون دے. اصل میں ہم خالی اس کو روزگار کے ساتھ نہیں جوڑتے. اس جو یہ پورا یہ جو لبی لباب ہے اس کو ہم روزگار کے ساتھ نہیں جوڑتے، ہم انسانیت کے ساتھ جوڑتے ہیں. کیونکہ روزگار، رزق تو اللہ کے ہاتھ میں، اللہ دے گا رزق، جس کو وہ پیدا کرتا ہے رزق دے گا. لیکن سب سے بڑی بات ہے کہ جو ہندوستان یا اس ملک سے یا بیرون ملکوں سے ایون ڈومیسٹک ٹورسٹ بھی یہاں آتا ہے، وہ ایک سوچ لے کے آتے ہیں یہاں کے کچھ زندگی کے بہتر پل وہ یہاں گزاریں گے. اور جب ان کو یہاں پہ کچھ اس طرح کی ٹریجڈی ہوتی ہے جو ان کے دماغ میں ہوتا ہے، نیچرلی ان کو تکلیف لگتا ہے اور ان سے زیادہ ہمیں تکلیف لگا ہے. ہم انہیں خالی ٹورسٹ ہی نہیں سمجھتے، ہم ان کو اپنے فیملی ممبرز سمجھتے ہیں اور یہ ہماری فیملی ممبرز کے ساتھ ہوا ہے. ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر کسی کو خون کی پیاس ہے، خون کی ضرورت تھی، ہم کھڑے تھے، ہمیں آتا تھا، کہتے تھے کہ خون چاہے، ہم دیتے تھے. ہم کھڑے ہوتے، ہم کہتے تھے چلو ٹھیک ہے ماریے ہمیں، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ بہت برا ہوا. اور آج میں آپ کے ANI کی وسادت سے پورے ملک میں ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ جو قائرانہ حرکتیں کرتے، جو گندے حرکتیں کرتے، ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ ایک کیاس بنے، ایک مطلب پریشانی بنے تو ان کا کام نکل جائے. میں ملک کو کہنا چاہوں گا کہ آپ جتنے پہلے آتے تھے اس سے زیادہ آئے. یہاں پہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے، ہم نے 15 دن کا پہلے ہی فری دے دیا ہے. اس لیے دیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو دشمن ہوتے، جو امن کے دشمن ہوتے، جو پیس کے دشمن ہوتے ہیں، وہ یہ نہ سمجھے کہ ہم نے اس کو پیس کو سباٹاج کیا. ہم اس چیز کے لیے کہتے کہ آپ واپس آئیے اور ہم نے دشمن کو کامیاب نہیں ہونے دینا ہے. دشمن کی کوشش ہوگی کہ ہم ڈیوائیڈ ہو، ملک کشمیر ملک کر کے جو ہے ڈیوائیڈ کرایا جائے ہمیں اور ان کا فائدہ ہو. وہ ہم چاہتے ہیں کہ ملک اس چیز کو سمجھیں گے اور ملک کے لوگ سمجھیں گے. ملک میں انٹلیکچوئل ہے، ملک میں قابل لوگ بیٹھے ہیں، پالیسی میکرز ہے، مطلب دے کین انڈرسٹینڈ ایوری تھنگ، مطلب وہ ہر چیز کو سمجھ سکتے اور وہ اس چیز کو یہ جو پیس یہاں پہ آئی تھی یا چیزیں بہتر ہوئی تھی ان کو سباٹاج نہیں ہونے دیں گے. اگر ہم دیکھیں ہیومن لاس کے ساتھ ساتھ اکنامک لاس بھی ہے، اس کے بارے میں دیکھیے اکنامک لاس پورا ہوگا، آج نہیں تو کل ہوگا. اور اس چیز سے ہمیں اتنا نہیں، ہمیں ہیومن لاس کی فکر پڑی ہے. ہمارے لیے یہ اکنامیکل لاس زیادہ معنی نہیں رکھتا ہے. اگر ہمیں ابھی کوئی کہے گا کہ یہ لوگ مطلب کھڑے ہو جائیں گے، ہم ساری اپنی دولت بھی دیں گے جو ہمارے پاس، ہم کہیں گے ان کو یہ کھڑے ہو جائے، اپنے گھروں میں جائے. ہیومن لاس زیادہ امپارٹنٹ ہے. مطلب اکنامیکل لاس پورا ہوگا، آج نہیں کل ہوگا، لیکن انسانیت کا جو نقصان ہوا وہ بھرپائی کیسے ہوگی وہ ہم سوچتے. اور ہم چاہتے کہ گورنمنٹ آف انڈیا یا اسٹیٹ گورنمنٹ بھی سیکورٹی کے یہاں پہ اچھے خاصے اقدامات کرے تاکہ لوگوں کی جو کانفیڈنس ہے اس کو بحال کیا جائے. جو کانفیڈنس کہیں نہ کہیں پہ خراب ہوئی ہے اس کو بحال کرنا ضروری ہے. اور اس میں لوگوں نے اپنی طرف سے ایک ہاتھ بڑھایا ہے، سارے لوگ باہر نکلے ہیں. آپ دیکھیے فرسٹ ٹائم یہاں مطلب فرام باٹم ٹو ٹاپ سارے لوگ باہر آئے ہیں، بہت بڑی بات ہے. بچے، آج میں نے صبح ایک میسیج ڈالی تھی کہ میں نے کہا تھا کہ جو ہمارے اس کلسٹر پہلگام یا زون اشمکا میں سکولز ہیں وہ بھی سمپیتی کریں گے، وہ بھی ایک اپنا جو ہے کانڈولنس کریں گے اور ان نے بھی حامی بھری ہے. بہت بڑی بات ہے. یہاں پہ گھوڑے والے، ٹیکسی والے، ہر طبقے فکر کے لوگ باہر آئے ہیں، سب نکل گئے ہیں. تو ہندوستان کے لیے بھی یا ملک کے لیے بھی ایک موقع ہے اس چیز کو وہ کیچ کرے، وہ اس کو خراب نہ ہونے دے. جو لوگوں کی مطلب میں کہہ سکتا ہوں کہ احساس یا لوگوں کا بھروسہ ابھی بنا ہے اس چیز کو برقرار رکھنا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ کہیں پہ کشمیر کے بچے جو ہندوستان میں کلیئر کہتا ہوں ان کے ساتھ
मतलब बुरा नहीं होना चाहिए. कहीं पे कहा गया, मैंने न्यूज में देखा कि आप छोड़िए वो, ये इस तरह नहीं होता. वो मुल्क के लोग हैं, हम मुल्क के इंसान हैं. हाँ, जितना मुल्क उनका है ये मुल्क हमारा भी है. इसमें मुझे नहीं लगता कोई हमें बोल सकता है. मैं हिंदुस्तानी हूँ, हम हिंदुस्तान के साथ है. तो यहाँ नारा भी लगा पहलगाम में, हम हिंदुस्तानी, हिंदुस्तान हमारा है. तो किसी को हक नहीं बनता हिंदुस्तान में भी कश्मीरी को तंग करे, और कश्मीर में भी किसी को हक नहीं है कि वो किसी जो हिंदुस्तान में मुल्क के किसी इंसान को कोई कुछ नहीं कह सकता. सब एक है और सब. प्रभात खबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं.